हम उम्मीद यही करते हैं कि जो डिजिटल चीज़ें हैं वो पाकिस्तान में बेहतर से बेहतर होती जाएं ताकि क्लैरिटी और ट्रांसपेरेंसी को बरकरार रखने में मदद मिल सके। और एक लंबा चौड़ा सिस्टम पहले हमें उससे गुजरना होता था और हम देख रहे थे कि दुनिया कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है, लेकिन हम उतनी तेज़ी से आगे नहीं बढ़े थे। बट नाउ हम दुनिया के साथ कदम मिलाकर कदम चल रहे हैं। और मैं ये बात क्यों कर रही हूँ, मैंने इतनी लंबी तमहीद इसलिए बांधी क्योंकि नादरा ने बायोमेट्रिक तस्दीक के निज़ाम में एक अहम पेशरफ की है और वो है फेशियल रिकग्निशन सिस्टम मुतारिफ करवाना। और इसका मकसद सिर्फ यही है कि उन शहरियों को सहूलत फराहम की जा सके जिन्हें फिंगर प्रिंट्स की तस्दीक में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा होता है, ख़ासतौर पर बुजुर्ग अफराद या वो लोग जिनकी स्किन टाइप बहुत ही थिन होती है, उनके फिंगर प्रिंट्स नहीं आ पाते। और ऐसे में नादरा को भी उनके सिस्टम में हिच आता है और लोगों के लिए भी वो मुश्किल का बाइस बनता है। अब नादरा के मुताबिक इस इक़दाम के तहत शनाख्ती कार्ड क़वानीन में तरमीम करके फेशियल रिकग्निशन को बाज़ाब्ता तौर पर बायोमेट्रिक तस्दीक का हिस्सा बना दिया गया है। नादरा का ये कहना है कि 20 जनवरी से मुल्क भर के नादरा रजिस्ट्रेशन मराकज़ में फेशियल रिकग्निशन के ज़रिए बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट जारी किए जाएंगे। बिल्कुल, और इस पर बात करते हैं। सैयद शबाहत अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप तर्जुमान हैं नादरा के। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, हमारे जहनों में अक्सर ये आता है कि फेस रिकग्निशन किस तरह से कन्वीनियंस ज़्यादा क्रिएट कर सकती है, बिकॉज एट द सेम टाइम लोग सोचते हैं लाइट और कैमरे की अफेक्ट्स और ये सारी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो नादरा कैसे ईजी करने जा रहा है फिंगरप्रिंट से फेस रिकग्निशन की तरफ शिफ्ट होने पर? वालेकुम सलाम और एक मरतबा फिर बहुत शुक्रिया कि आप हमेशा अपने मॉर्निंग शो में इनवाइट करते हैं। देखिए, एक बात यह है कि बहुत से इदारे ऐसे हैं जहां पर जब आप हासिल करने जाते हैं उनकी सर्विस, जैसे कि बैंकिंग है या मोबाइल की नई सिम निकलवाना है या गाड़ी की ट्रांसफ़र करवाना है, तो वो एक मरतबा आपके उंगलियों के निशानात लेकर उसको मैच करते हैं नादरा में जो आपका रिकॉर्ड है उसके साथ। ये हमारी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन का एक सिस्टम है जो हमने मुतारिफ करवा रखा है, ताकि ये बात इंश्योर कराई जा सके कि जो शहरी इस वक्त आया है ये वही है जो इसका शनाख्ती कार्ड नंबर जिस नाम पर इशू है। सो वहाँ पर बहुत से लोगों के साथ ये इशू आता रहता है कि चाहे उम्र की वजह से, चाहे हाथों के से मुशक्क़त वाला काम करने की वजह से, स्किन की बीमारी की वजह से, या कई साल में आप नहीं आते, नादरा मुल्क से बाहर थे, आप वापस आए, आपकी उंगलियों के निशानात या तो तब्दील हो चुके हैं यानी घिस चुके हैं, या उस इदारे में या उस जगह पे जहां आप बायोमेट्रिक दे रहे हैं उसमें आपकी बायोमेट्रिक कैप्चर करने की जो डिवाइस है वो नाकिस है या वो वैसी कारआमद नहीं है। इस सिलसिले में आप अपने ही बैंक से अपनी रकम नहीं निकलवा पा रहे क्योंकि वो आपको रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा, अपना ही प्लॉट नहीं फरोख्त कर पा रहे, अपनी ही गाड़ी नहीं फरोख्त कर पा रहे, एंड द लिस्ट गोज ऑन। अच्छा, अब उस सूरत में वो लोग वापस आते थे नादरा सेंटर और आकर कहते थे जी हमारे बायोमेट्रिक्स दोबारा आप एक दफ़ा फिर रिकॉर्ड कैसा बना लें। लेकिन अगर दूसरी तरफ डिवाइस का इशू है तो हम उसकी हेल्प नहीं कर सकते थे। लिहाजा अब ये है कि सर्टिफिकेट का इजरा किया जा रहा है 20 जनवरी से। इस सर्टिफिकेट पर जो शनाख्ती कार्ड पर आपकी तस्वीर है वो मौजूद होगी और आज की तारीख में जो आपकी तस्वीर है वो दोनों तस्वीर साइड बाय साइड मौजूद होंगी। और आपका नाम, आपका शनाख्ती कार्ड नंबर, इसका पिन कोड होगा और वो इदारा या वो बैंक जिसको ये हम रसीद पेश करेंगे, सर्टिफिकेट पेश करेंगे, वो इसको एक मरतबा में कंज्यूम कर लेगा। यानी कि ये मुतादिद जगहों पर इस्तेमाल नहीं हो सकेगा, ये एक ट्रांजैक्शन के लिए आप उसको दे देंगे और वो अपने रिकॉर्ड का हिस्सा बना लेगा। बट क्या मुझे अपनी फेस रिकग्निशन के लिए एक दफ़ा नादरा जाने की ज़रूरत है? लेट्स से मेरे फिंगरप्रिंट्स या मेरा बायोमेट्रिक ऑलरेडी नादरा के पास है, मेरा शनाख्ती कार्ड बना हुआ है, मेरा पासपोर्ट बना हुआ है, व्हाट्सओएवर। सो अब मेरा जो डाटा है वो नादरा के पास हो, क्या मैं उसके लिए जाऊँ? और ख़ासतौर मुझे बच्चों के हवाले से भी बताइएगा, जो छोटे बच्चे होते हैं जिनके बे फॉर्म्स होते हैं, उनकी पिक्चर्स लग जाती हैं, डू दे नीड टू गो थ्रू द सेम प्रोसीजर एज वेल? ये सारी दो अलग अलग बातें हैं। ये जो फैसिलिटी मुतारिफ करवाई गई है ये उन लोगों के लिए है जिनके उंगलियों के निशानात मध्यम पड़ चुके हैं या मैच नहीं हो पा रहे हैं, और उनको कहा जाता है कि आप नादरा से कोई सर्टिफिकेट लेके आएं कि आप ही का नाम सैयद शबाहत अली है जिसका शनाख्ती कार्ड नंबर ये है, क्योंकि आपके निशानात हमें मैच नहीं करते हुए नजर आ रहे। ये एक अलग गुफ्तगू है। जहां तक फेशियल रिकग्निशन की बात है तो फेशियली हम हर उस शख्स को रिकग्नाइज कर सकते हैं जिसकी तस्वीर हमारे रिकॉर्ड का हिस्सा है। और जैसे मैंने आपके साथ पिछले मॉर्निंग शो में ये जब गुफ्तगू हमारी हुई थी तो मैंने बताया था कि अब तो हम जो 3 साल से ऊपर का बच्चा है अगर वो नया बे फॉर्म बनाने के लिए आता है तो हम उसकी तस्वीर को भी
حاصل کرتے ہیں اور 10 سال سے اوپر کے بچے کی تصویر اور بایومیٹرک کے نشانات 10 کی 10 انگلیوں کے لیتے ہیں. سو وہ الگ بات ہے کہ ہم اس کو فیشلی ریکگنائز کر سکتے ہیں. یہاں جو یہ سرٹیفکیٹ ہے اس پہ تو ہم صرف وہ تصویر لگا کے دے دیں گے کہ اگر اس کی انگلیوں کے نشانات ٹیلی نہیں بھی کر رہے تو بھی یہ وہی شخص ہے جو یہ کلیم کر رہا ہے. اور اس سرٹیفکیٹ کے حاصل حصول کے لیے کوئی پیچیدگیاں تو نہیں ہیں شہباز صاحب؟ 20 روپے فیصل صاحب فیس ہے اور 20 جنوری سے ہم انشاءاللہ اس کو اویلیبل کرنے جا رہے ہیں نادرا کے تمام سینٹرز پر. نادرا کے اس وقت پاکستان کے اندر 937 سے زائد مراکز موجود ہیں. 60 سے زائد ہم نے کاؤنٹرز دے رکھے ہیں مختلف یونین کاؤنسلز پہ. تو ان تمام جگہوں پر یہ فیسلٹی آپ کو اویلیبل ہوگی. رائٹ. سو بیسکلی ٹرائنگ ٹو میک دس پروسیس انڈرسٹینڈیبل ہمارے ویورس کے لیے، میں جاتی ہوں نادرا اور میں 20 روپے بھرتی ہوں اور میں ان سے کہتی ہوں کہ مجھے اپنی فیشل ریکگنیشن کا سرٹیفکیٹ آپ سے چاہیے اور میں اپنا شاید CNIC ان کو پرووائڈ کروں گی. دیٹس آل. جی آپ کو CNIC بھی نہیں دینا، آپ صرف اپنا وہاں پر بایو میٹرک لگائیں گی، آپ انگلیوں کا نشان لگائیں گی، اس کو آپ کا وہ شناختی کارڈ کے ریکارڈ کے ساتھ اس کو میچ کر لے گا اور اس کے بعد آپ کی جو پکچر ریکارڈ میں موجود تھی وہ آ جائے گی. ایک پکچر آپ کی اسی وقت لے لیں گے، 20 روپیز فیس چارج کریں گے، آپ کو سرٹیفکیٹ دے دیں گے. سرٹیفکیٹ لے کر آپ بینک چلی جائیں گی یا گاڑی بیچنے والے اتھارٹی کے پاس یا جو بھی جہاں پہ بھی اس کی ریکوائرمنٹ ہے اور وہاں پر یہ سرٹیفکیٹ کنزیوم کر لیا جائے گا اور آپ کی جو ٹرانزیکشن اگر آپ کے بایو میٹرک نہیں بھی ہوئے تب بھی پروسیڈ کر لی جائے. رائٹ. سو میرا ایکچولی میں نے یہ سوال اس لیے کیا تھا، دا بیسک کویسچن آئی آسکڈ بیکاز مجھے ایسا لگا کہ جو شخص آلریڈی جس کا فنگر پرنٹ نہیں آ رہا کسی بھی وجہ سے لیٹس سے، تو وہ جب نادرا جائے گا تو وہاں کیسے اسے انٹرٹین کیا جائے گا؟ that was the whole question about it. میں نے جیسے آپ کو پہلے سوال کے جواب میں ساتھیہ یہ بتایا تھا کہ اس کے اندر 2 قسم کے ایشوز ہوتے ہیں. کچھ لوگ تو وہ ہوتے ہیں جن کی انگلیوں کے نشانات واقعتاً تبدیل ہو چکے ہوتے ہیں، وہ یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. لیکن جو ہماری آبزرویشن ہے وہ یہ ہے کہ زیادہ تر کیسز میں جو ڈیوائس وہاں پر لگی ہوئی ہے، اس ادارے میں لگی ہوئی ہے جو کیپچر کرنا چاہ رہا ہے آپ کے فنگر پرنٹ کے ساتھ، آپ کو ویریفائی کرنا چاہ رہا ہے، وہ ڈیوائس اتنی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. جیسے آپ نادرا سینٹر میں جاتے ہیں تو آپ کی 10 کی 10 انگلیوں کے نشانات ایک بڑے سے گلاس والے ڈیوائس کے اوپر لیے جاتے ہیں. لیکن جب آپ کسی قریبی ایسے موبائل والٹ والے کسی اس پر جاتے ہیں تو آپ کو صرف ایک تھم لگانے کے لیے چھوٹی سی ڈیوائس دی جاتی ہے. ان دونوں ڈیوائسز کی کیپیسٹی میں فرق ہے اور بعض اوقات یہ ڈیوائس کا ایشو ہوتا ہے. تو جب آپ نادرا میں آ کر اپنے فنگر پرنٹس دیں گی اور وہاں پر تو آپ کو 10 کی 10 انگلیوں سے ریکگنائز کیا جا سکتا ہے، تو وہاں پر یہ پرابلٹی بہت کم ہے کہ وہ بھی آپ کو آپ کی فنگر پرنٹ سے ریکگنائز نہیں کر سکیں گے. لیکن ایسی صورتحال ہوتی ہے تو وہاں پہ بھی آپ کو فیس سے ریکگنائز کیا جائے گا. آخر میں شہباز صاحب، ہم نے دیکھا کہ نادرا نے اوور دا ایئرز بہت جدت لے کر آئے ہیں وہ اور بہت آسانیاں پیدا کی ہیں. سال 2026 وٹ آر یور پلانس؟ کیا مزید آسانیاں بہتری کرنے، مطلب اس سے زیادہ آسانی کیا ہوگی کہ آپ گھر بیٹھے چیزوں کو ایکسیس کر یا واٹس ان دا پائپ لائن؟ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جیسے پچھلا جو سال گزرا ہے اس میں ہم نے 145 نئے سینٹرز کھولے ہیں پورے پاکستان میں، تقریباً 350 سے زائد نئے کاؤنٹرز کھولے ہیں. لیکن جو ہمارا میجر جو ٹارگٹ تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ٹیکنالوجی کے استعمال سے، موبائل فون کے استعمال سے نادرا کی سروسز دینی ہے. اور پاک آئی ڈی اپلیکیشن کے بارے میں پچھلی 2 اپیرنسز میں بتا چکا ہوں. تو یہ بتا دوں کہ اس جو سال گزرا ہے اس میں ہم نے 60 لاکھ افراد کو موبائل فون اپلیکیشن کے ذریعے پروسیسنگ کرنے کی فیسلٹی یعنی انہوں نے اویل کی ہے ہم سے، گویا انہیں نادرا سینٹر نہیں آنا پڑا. اب ہم گوئنگ فارورڈ یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ اسی کو ہم مزید ایکسپینڈ کریں گے. جیسے آپ نے ہماری ایک پریس ریلیز کو دیکھا ہوگا کہ ہم نے پورے پنجاب میں جو پیدائش کا اندراج ہے، شادی، طلاق اور موت کا اندراج ہے، اس کے لیے پاک آئی ڈی اپلیکیشن کو اتنا انیبل کر دیا ہے کہ وہ پروونشل گورنمنٹ کی جو رجسٹریشن ہے پنجاب کی حد تک، وہ ساری کی ساری رجسٹریشن پاک آئیڈینٹی موبائل اپلیکیشن کے ذریعے ہو پائے گی. یعنی مطلب یہ ہوا کہ آپ کو یونین کاؤنسل بھی نہیں جانا پڑے گا اور نادرا بھی نہیں جانا پڑے گا. ہم اس موبائل اپلیکیشن کو مزید ایکسپینڈ کرنا چاہتے ہیں اور آپ سسٹم کو ڈیجیٹائز اس لیے کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں، زیادہ سے زیادہ لوگ ڈیجیٹائزیشن کی جانب جا سکے. بہت شکریہ شہباز صاحب. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.